बुलावे के मुंतज़िर है, लेकिन न सुबह आया न शाम आया। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूर हक़ से सलाम आया, पयाम आया। झुकाओ नजरें, बिछाओ पलकें, अदब का आला मकाम आया। अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं नाजिया कमल। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की तियानजिन आमद। हवाई अड्डे पर वज़ीर-ए-आज़म का शानदार इस्तकबाल। वज़ीर-ए-आज़म शंघाई ताउन तंजीम सरबराह काउंसिल के 25वें इजलास में शिरकत करेंगे। सदर शी जिनपिंग और वज़ीर-ए-आज़म ली शीयांग से मुलाकात होगी। चीन के मुमताज कारोबारी इदारों के सरबराहान से भी मुलाकात करेंगे। पाकिस्तान और चीन के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी के फरोग के लिए दूसरी बिजनेस टू बिजनेस सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस की सदारत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की SCO सरबराह इजलास के दौरान मुख्तलिफ मुल्कों के सरबराहों से मुलाकातें भी शेड्यूल। सैलाब से हजारों बस्तियां उजड़ गईं। 30 अफराद जाँ बहक। पंजाब में 2300 से ज्यादा देहात ज़ेरिया। 15 लाख से ज्यादा अफराद मुतासर। मुतासरा इलाकों में पाक फौज, रेस्क्यू इदारे और जिलाई इंतजामिया इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। 511 रिलीफ, 351 तिबी मराकज, 321 वेटरनरी कैंप्स कायम। सियालकोट एयरपोर्ट पर फजाई ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल। PIA ने फजाई ऑपरेशन लाहौर मुंतकिल कर दिया। दरियाए रावी में शाहदरा के मुकाम पर पानी के बहाव में कमी। 1,13,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। जसड़ के मुकाम पर 91,240। बलोकी हेडवर्क्स पर पानी का बहाव 2,23,385 क्यूसेक। सतलज में गंडा सिंह वाला के मुकाम पर बहाव 2,53,000 क्यूसेक हो गया। हेड सुलेमान की पर पानी का बहाव 1,54,000। मुराला 1,61,000। खान की हेडवर्क्स 2,03,580 क्यूसेक। कादराबाद के मुकाम पर पानी का बहाव 1,60,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत पंजाब में सैलाब और इमदादी सरगर्मियों के अजलास। बारिश और भारत की जानिब से पानी छोड़ने पर सूरत हाल गंभीर। मुतासरा इलाकों से बरवक्त और महफूज इनखला यकीनी बनाया गया। 6 लाख अफराद और 4.5 लाख मवेशी महफूज मकामात पर मुंतकिल किए गए। सूबाई वज़रा मुतासरा इलाकों में मौजूद हैं। पूरी टीम की कारकर्दगी काबिल सताइश। मुतासरीन को सहूलतों की फराहमी के लिए तमाम वसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज। मंगला डैम 80%, तरबेला डैम मुकम्मल भर चुका। भारती भाखड़ा डैम 84%, पुंग डैम 94%, 3 डैम 92% तक भर चुका। भारत की जानिब से पानी के मजीद अखराज का खदशा। रिलीफ कमिश्नर पंजाब। सतलज के करीब 22 देहात खाली करा लिए गए। हेडवर्क्स, पुलों और बैराजों को बचाने के लिए बर वक्त फैसले किए गए, जिससे नुकसान कम हुआ। DGPDM में पाक फौज मुसीबत ज़दा हम वतनों के शाना बशाना। सैलाब मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशंस।
फैसल आबाद के देहात से 14,000 से ज्यादा अफराद रेस्क्यू। आबादी बचाने के लिए कामयाब ब्रिजिंग, पानी का रुख मोड़कर हजारों जानें महफूज बनाई गईं। कसूर, जंग, फैसलाबाद, चिन्यू, टोटोबा, टेक्सिंग में सैलाब जदगान की भरपूर इमदाद। सैलाब में फंसे अफराद की कश्तियों के जरिए महफूज मकामात पर मुंतकिली, खाना, पानी और जरूरी अशियाती भी इमदाद और मुफ्त अद्वियात की फराहमी। अवाम का पाक फौज के बरवक्त रिलीफ ऑपरेशन पर खिराज तहसीन। पाक फौज रंग, नस्ल और मजहब की तफरीक के बगैर मुश्किल में घिरे पाकिस्तानियों की मदद के लिए हरावल दस्ता। सिख बिरादरी का करतारपुर में इमदादी कार्रवाइयों पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खराज तहसीन। सिख यात्री पाकिस्तान से मिलने वाला प्यार हमेशा याद रखेंगे। सिखों का पाकिस्तान से प्यार का रिश्ता हमेशा कायम मुदायम रहेगा। दुनिया भर के सिखों का प्यार और हमदर्दियां पाकिस्तान के साथ हैं। सिख रहनुमा रमेश सिंह अरोड़ा। मंगल और बुध की दरमियानी रात दरियाए सिंध में सैलाब का खदशा। वजीर आला मुराद अली शाह का सूरत हाल की निगरानी के लिए सूबाई वज़रा से राबता, कड़ी निगरानी की हिदायत। मुतल्लिका महकमे और इंतजामिया मुतहर्रिक रहें। दरिया के किनारों पर मौजूद आबादियां इंतजामिया के साथ ताउन करें। सूबाई हुकूमत हर चैलेंज से निपटने के लिए तैयार है। सीनियर वजीर शर्जील मेमन। सैलाब एक कुदरती आफत, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें। जानो माल और कीमती दस्तावेजात की हिफाजत यकीनी बनाएं। दरियाओं, नदी नालों, आबी गुजरगाहों और बिजली की तनसीबात से दूर रहें। गैर जरूरी नकलो हरकत से गुरेज करें। अवाम हिफाजती इक़दामात अपनाएं। इमदादी इदारों, पाक फौज और इंतजामिया से मुकम्मल ताउन करें। सवात के सैलाब ज़दा इलाकों में पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयाँ। मकान बाग और मलाबाग के मुतासरीन में राशन और खाने पीने की अशिया तकसीम। मुतासरीन का इमदादी कार्रवाइयों पर पाक फौज से इजहार तशक्कुर। सैलाब जदगान की मुकम्मल बहाली तक इमदादी कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश। बरसाती नालों में तुग़यानी। पेशावर में कारोबारी मरकज, पीपल मंडी की दुकानों और गोदामों में पानी दाखिल। इलाका दरिया का मंजर पेश करने लगा। करोड़ों का नुकसान। सूबाई हुकूमत संगीन मसले का हल निकालने में नाकाम। कीमती सामान जाया होने से कारोबारी तबका शदीद माली दबाव का शिकार। सदर ममलकत की पेट्रोलियम तरमीमी बिल 2025 की मंजूरी। शफाफियत बढ़ेगी। पेट्रोलियम मसनूआत की IT बेस्ड ट्रैकिंग मुतारिफ। खिलाफ वर्जियों पर सख्त सजाएं और जुर्माने बढ़ा दिए गए। कानून से स्मगलिंग और टैक्स चोरी के खिलाफ इकदामात मजीद मुअस्सर होंगे। सदर ममलकत ने 11वीं कौमी मालियाती कमीशन की तश्कील में तब्दीली की मंजूरी दे दी। पाकिस्तान लैंड पोर्ट अथॉरिटी बिल 2025 की भी मंजूरी। मदीने से बुलावा रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है। मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, मेरा दिल। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायाने शान तौर पर मनाने के लिए तैयारियां उरूज पर। पैकरे रुश्दो हिदायत खातिमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर नजराना अकीदत पेश करने के लिए हम्दो नात और दुरूदो सलाम की रूह परवर मुहाफिल का इनेकाद। गली गली, नगर नगर बरकी कुमकुमे रोशन, सब्ज झंडियों से सजावट। कोहाट अमन मुआहिदा, अमन, खुशहाली, तरक्की और इस्तेहकाम का जामिन। कुरम के दलेर अवाम, मुकामी माहिदीन और इंतजामिया ने शरपसंदों के अजाइम नाकाम बना दिए। अमन मुआहिदे के तहत रजाकाराना तौर पर असलहे की वापसी जारी। टल पारा चनार सड़क शरपसंदों से महफूज बनाने के लिए पोस्टों का कयाम। आज़ादाना नकलो हरकत और तिजारत के फरोग के लिए खुसूसी सिक्योरिटी फोर्स कायम। मकबूजा कश्मीर में जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला जारी। 1989 से अब तक 8,000 से ज्यादा कश्मीरी दौरान हिरासत लापता।
اہل خانہ آج بھی انصاف کے منتظر. قتل و غارت، غیر قانونی نظر بندیوں اور جبر و استبداد کے ہتھ کنڈوں سے جذبہ آزادی کو دبایا نہیں جا سکتا. کل جماعتی حریت کانفرنس کا لاپتہ افراد کے اہل خانہ کے ساتھ اظہار یکجہتی. بھارت کا پاکستان کے خلاف دہشت گردی کا جھوٹا بیانیہ بے نقاب. بھارتی میڈیا کا پاکستان مخالف پروپیگنڈا. 3 پاکستانیوں کا کھٹمنڈو کے راستے بہار داخلے کا واویلا. بھارتی میڈیا نے من گھڑت خبر دی، دہشت گرد کے طور پر پیش کرتے ہوئے الرٹ بھی جاری کر دیا. جھوٹی خبر پر 3 پاکستانی شہریوں کے بیانات سامنے آ گئے. مودی سرکار کا جنگی جنون. بھارت نے 5 نئی بھیرو کمانڈو بٹالینز تشکیل دے دی. سرحدی مقامات پر تعیناتی کی تیاریاں مکمل. آپریشن سندور میں ناکامی کے بعد فالس فلیگ پلان، نام نہاد بٹالینز قائم کرنا، عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش. غزہ میں اسرائیل کی بربریت جاری. 65 فلسطینی شہید، 350 سے زیادہ زخمی. غزہ شہر کے مشرقی علاقے الزیتون میں شدید جھڑپیں. نصیرت کیمپ پر اسرائیلی فضائی حملے میں 5 فلسطینی شہید. قحط کی صورتحال کے باعث اموات میں اضافہ، مزید 10 افراد جان کی بازی ہار گئے. غذائی قلت سے جاں بحق افراد کی تعداد 332 ہو گئی. شارجہ میں 3 ملکی T20 سیریز کا دوسرا میچ. ٹاس جیت کر پاکستان کی متحدہ عرب امارات کے خلاف بیٹنگ جاری. 14 اوورز میں 4 وکٹوں پر 133 رنز بنا لیے. سائم ایوب کے 38 گیندوں پر 69 رنز. پہلے میچ میں پاکستان نے افغانستان کو 39 رنز سے شکست دی تھی. چین میں بیلٹ اینڈ روڈ انٹرنیشنل باکسنگ گالا. پاکستان نے 1 چاندی اور 3 کانسی کے تمغے جیت لیے. عائشہ ممتاز نے چاندی، ماریا رند، ملائکہ زاہد اور قدرت اللہ نے کانسی کے تمغے حاصل کیے. ایونٹ میں 26 ممالک کی 34 ٹیموں کی شرکت. اور سربیا کے نوواک جوکووچ نیا ریکارڈ بنانے سے چند قدم کی دوری پر 25ویں گرینڈ سلیم کی جانب سفر. US اوپن ٹینس کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے. اسپین کے کارلوس الکراز اور فرانس کے آڈریان منرینو کی بھی راؤنڈ آف 16 میں رسائی. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد. آپ رہیے PTV نیوز کے ساتھ. وہ جو سرحدوں کے پار رہ کر بھی دل کے قریب ہیں. نیفٹیک جو کہ پاکستان میں ہنر دینے کا وفاقی ادارہ ہے، وہ اوورسیز پاکستانیوں کے 5000 بچوں کو ہنر مندی کے کورسز کروائے گا انشاءاللہ. 5000. وزیر اعظم پاکستان کے اسپیشل انیشیٹو کے تحت اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن کے اشتراک سے نیفٹیک کر رہا ہے. ملک کے 16 بڑے شہروں میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ، Amazon ورچوئل اسسٹنٹ، ای کامرس، گرافک ڈیزائننگ، ویب ڈیولپمنٹ، سرٹیفکیٹ ان انفارمیشن ٹیکنالوجی، سائبر سیکیورٹی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، الیکٹریشین اور ویلڈنگ کے شعبہ جات میں 3 سے 6 ماہ کے مفت کورسز کا آغاز. یہ تربیت صرف تعلیم نہیں، ایک وعدے کی تکمیل ہے. وہ جو دور رہ کر بھی پاس ہیں، ہمارے لیے خاص ہیں. داخلے کی آخری تاریخ 15 ستمبر 2025. عمر کی حد 18 سے 40 سال. مزید معلومات کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں. نیشنل ووکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن، حکومت پاکستان. ہمیں امن کے مذہب کے نام پر ڈرایا گیا، ہم چپ رہے. جہاں درگزر کا حکم تھا وہاں دہشت کا سبق پڑھایا گیا، ہم چپ رہے. ہمارے اطراف میں خوف ناچتا رہا، ہم چپ رہے. ہماری مسجدوں اور مدرسوں سے خون رستا رہا، ہم چپ رہے. ہماری سوچوں پر قفل لگتے رہے، ہم چپ رہے. اپنے ہی ہماری جڑیں کھوکھلی کرتے رہے، ہم چپ رہے. ہمارے جوانوں کی سوچ کو پامال کیا گیا، ہم چپ رہے. ہر کلمہ گو سے سوال کیا گیا، ہم چپ رہے.
याद रखें, चुप रहने से हालात नहीं बदलते। नफरत फैलाने वालों से लड़ने के लिए सबको बोलना पड़ता है। तो बोलो अपनी बका के लिए, बोलो इस धरती से दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। ब्रेक के बाद खबरनामे में खुशामदीद। सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के दौरे चीन की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सदर शी जिनपिंग की दावत पर चीन के शहर तियानजिन पहुंचे हैं। वज़ीर आज़म तियानजिन में शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास और बीजिंग में चीन के अवामी जंग की फतह की 80वीं सालगिरह में शिरकत करेंगे। तफसील बताएंगे उमर फारूक अपनी रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ दौरा चीन के पहले मरले में तियानजिन पहुंचे तो हवाई अड्डे पर चीन की जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ कस्टम्स की CPC कमेटी की वजीर सुन मी जुन और तियानजिन म्यूनिसिपल पीपल्स कांग्रेस की स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। पाकिस्तान में चीन के सफीर जियांग ज़ेडोंग और चीन में पाकिस्तान के सफीर खलील हाशमी भी हवाई अड्डे पर मौजूद थे। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसाक डार, वफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल, वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ और आला हुक्काम वज़ीर आज़म के वफ़द में शामिल हैं। वज़ीर आज़म तियानजिन में शंघाई ताउन तंजीम के सरबराह कौंसिल इजलास में शिरकत करेंगे। सरबराह इजलास में चीन और पाकिस्तान के अलावा बेलारूस, ईरान, रूस, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिज़स्तान, काज़ाकिस्तान और भारत के सरबराहान शिरकत करेंगे। इस मौके पर SCO+ इजलास भी होगा जिसमें रुकन मुल्कों के अलावा मंगोलिया, आर्मीनिया, अज़रबैजान, कंबोडिया, नेपाल, तुर्की, मिस्र, मालदीव, मलेशिया, लाओस, वियतनाम और इंडोनेशिया के रहनुमा शिरकत करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल और मुख्तलिफ इलाकाई व आलमी तंजीमों के सरबराहान भी इजलास में शरीक होंगे। सरबराह इजलास से खिताब में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ SCO खित्ते में इलाकाई ताउन और इस्तेकाम के लिए पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करेंगे। सरबराह इजलास के मौके पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की SCO रुकन मुल्कों के सरबराहान से मुलाकातें भी होंगी। अपने दौरे के दूसरे मरले में वज़ीर आज़म बीजिंग जाएंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदर शी जिनपिंग और वज़ीर आज़म ली चियांग से दो तरफा मुलाकातें होंगी। वज़ीर आज़म चीन की अवामी जंग की फतह की सालगिरह की तकरीब में भी शिरकत करेंगे। अपने दौरे में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ चीन के मुमताज़ कारोबारी इदारों के सरबराहान से मुलाकातें भी करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चीन के दरमियान तिजारती और सरमायाकारी के शोबों में ताउन को वुसअत देने के लिए दोनों मुल्कों के दरमियान दूसरी पाक चीन बिजनेस टू बिजनेस सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस की सदारत भी करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ये दौरा पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात को नई जिहतों की जानिब गामजन करने में मुआवन साबित होगा। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नाज़रीन, पंजाब में सैलाब से हज़ारों बस्तियां उजड़ गईं, लाखों अफराद की नकल मकानी, फसलें तबाह। दरियाए रावी, सतलज और चनाब में सैलाब के बायस होने वाले नुकसानात की रिपोर्ट जारी कर दी गई है। अब तक पानी में डूबने से 30 अमवात हुई हैं, 2308 मुआवजात ज़ेर आब आ गए हैं, जबकि 15 लाख अफराद मुतासर हुए हैं। सैलाब में फंस जाने वाले 4,81,000 लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। शदीद सैलाब से मुतासरा अजला में 511 रिलीफ कैंप्स कायम किए गए हैं, जबकि सैलाब से मुतासरा होने वाले अजला में 351 मेडिकल कैंप्स भी कायम किए गए हैं। मवेशियों को इलाज मुआवजे की सहूलत फराहम करने के लिए 321 वेटरनरी कैंप्स कायम किए गए हैं। सतलज में गंडा सिंह वाला के मुकाम पर पानी का बहाव 3,03,000 क्यूसेक है। गंडा सिंह वाला में पानी का बहाव 3,85,000 तक पहुंचा। दरियाए सतलज सलेमानकी के मुकाम पर पानी का बहाव 1,38,000 क्यूसेक है। दरियाए चनाब मराला के मुकाम पर पानी का बहाव 1,11,000 क्यूसेक है। दरियाए चनाब में खानकी हेडवर्क्स के मुकाम पर पानी का बहाव 1,70,000 क्यूसेक है। दरियाए चनाब में कादिराबाद के मुकाम पर पानी का बहाव 1,71,000 क्यूसेक है, जबकि हेड तरीमों के मुकाम पर पानी का बहाव 1,46,000 है और मुसलसल इजाफा हो रहा है। दरियाए रावी जसड़ के मुकाम पर पानी का बहाव 78,000 क्यूसेक है। दरियाए रावी शादरा के मुकाम पर पानी का बहाव 1,38,000 क्यूसेक है और बहाव में कमी आ रही है। बल्लोकी हेडवर्क्स पर पानी का बहाव 1,99,000 क्यूसेक है और इसमें इजाफा हो रहा है। दरियाए रावी हेड सिंधनाई के मुकाम पर पानी का बहाव 32,000 क्यूसेक है। नाला डेक में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। नाला बेई और बसंतर के मुकाम पर ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। नाला एक और बसंतर में निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। दरियाए रावी जसड़ के मुकाम पर पानी का बहाव 78,000 क्यूसेक है।
اور بھارتی آبی جارحیت اور بارشوں سے پنجاب کے 3 دریاؤں راوی، چناب اور ستلج میں مختلف مقامات پر اونچے، درمیانے اور نچلے درجے کی سیلابی صورتحال ہے۔ رپورٹ کر رہی ہیں لاہور سے شمائلہ شبیر۔ صبح پنجاب کے 3 بڑے دریاؤں چناب، راوی اور ستلج میں غیر معمولی سیلابی صورتحال برقرار ہے اور مختلف مقامات پر اونچے اور درمیانے درجے کا سیلاب ہے۔ پی ڈی ایم میں پنجاب نے دریائے ستلج، راوی، چناب اور ملحقہ ندی نالوں میں انتہائی اونچے درجے کے سیلاب کا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ 2 سے 3 ستمبر کے دوران دریاؤں کے بالائی حصوں میں شدید بارشوں کا امکان ہے۔ پی ڈی ایم کے مطابق بھارت میں مدھیہ پردیش میں موسلادھار بارشوں سے راوی، ستلج اور بیاس میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ رات آپ نے دیکھا ہمیں ایک دفعہ ستلج پہ چیلنج بہت زیادہ بڑا، اور اس کی مین وجہ انڈین سائیڈ پہ رائٹ مارجنل بند کے ٹوٹنے کا اندیشہ تھا۔ وہ جب ٹوٹا تو اس کی وجہ سے ہمارے تمام جو ڈیفنس بندز تھے اور باقی بندز ان کے اوپر پانی کا پریشر آیا۔ رات پاکستان آرمی نے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے، پولیس نے تقریباً 22 دیہات کو اس پانی کے متوقع خطرے کے پیش نظر ہزاروں لوگوں کا رات انخلاء ممکن بنایا۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق دریائے راوی میں جسر کے مقام پر پانی کا بہاؤ 90,000 کیوسک اور شاہدرہ کے مقام پر کم ہو کر 1,10,000 کیوسک پر آ گیا ہے، جبکہ بلو کی ہیڈ ورکس پر انتہائی اونچے درجے کی سیلابی صورتحال اور پانی کا بہاؤ 2,11,000 کیوسک ہے۔ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے اور یہاں پانی کا بہاؤ 2,78,000 کیوسک ہے۔ ہیڈ سلیمانکی کے مقام پر 1,38,000 کیوسک کے ساتھ اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ پی ڈی ایم کے مطابق دریائے چناب میں مرالا کے مقام پر درمیانے درجے کے سیلاب کی صورتحال ہے۔ مرالا کے مقام پر پانی کا اخراج 1,72,000 کیوسک ہے۔ ترجمان پی ڈی ایم کے مطابق خانکی میں پانی کا بہاؤ 8.5 لاکھ کیوسک سے کم ہو کر 1,61,000 کیوسک ہو گیا ہے، جبکہ قادر آباد ہیڈ ورکس پر پانی کا بہاؤ 1,71,000 کیوسک ہو گیا ہے۔ صوبے بھر میں سیلاب کے نقصانات کو کم سے کم رکھنے کے لیے مشترکہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ دریائے ستلج، راوی اور چناب میں سیلاب کے باعث 2,308 موضع جات اور مجموعی طور پر 15,16,000 لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ سیلاب میں پھنسے 4,81,000 لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے اور شدید سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں 511 ریلیف کیمپس اور 351 میڈیکل کیمپس قائم کیے گئے ہیں۔ متاثرہ اضلاع سے 4 لاکھ سے زائد مویشیوں کو بھی محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے، جبکہ 321 ویٹنری کیمپس بھی قائم کیے گئے ہیں۔ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے پاک فوج اور سول ادارے متاثرہ علاقوں میں ریسکیو اور ریلیف کی سرگرمیوں کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ شمائلہ شبیر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی، عوامی نمائندوں اور حکومتی شخصیات کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے دورے جاری ہیں۔ تفصیل بتا رہی ہیں وردہ سلیم۔ اہم شخصیات کی طرف سے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے دوروں کا مقصد وہاں جاری امدادی کارروائیوں کا جائزہ لینا اور متاثرین سے اظہار یکجہتی کرنا ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے شدید بارش میں لاہور کے علاقے بابو سابو ٹول پلازا کے قریب ریلیف کیمپ کا دورہ کیا اور سیلاب متاثرین میں کھانے پینے کی اشیاء تقسیم کی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ شدید بارش سے سیلاب متاثرین کو بے گھر دیکھ کر دلی دکھ ہو رہا ہے، لیکن حکومت مصیبت کی اس گھڑی میں اپنے بہن بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑے گی۔ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی برائے آبی وسائل رانا احمد عتیق انور نے نارنگ منڈی میں ایم آر لنک کا دورہ کیا اور اس کے حفاظتی پشتوں کے مزید مضبوط بنانے کے کام کا جائزہ لیا۔ انہوں نے بی آر بی نہر اور اس سے ملحقہ علاقوں میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ اور متاثرین سے ملاقات میں انہیں ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے سیلابی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے ضلع قصور کا ہنگامی دورہ کیا۔ صوبائی وزیر کو بتایا گیا کہ قصور میں سیلاب سے 72 موضع جات متاثر ہوئے، جہاں امدادی سرگرمیوں میں 74 کشتیاں پانی میں موجود ہیں۔ صوبائی وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے گجرانوالہ میں سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے نورپور سائفن ڈسکا کے قریب دریا میں رہنے والے افراد فوری طور پر محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کی ہدایت کی۔ صوبائی وزیر مجتبیٰ شجاع الرحمان نے شیخو پورہ کے تحصیل شرک پور میں سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے گاؤں بھولے وال شاہ میں سیلابی پانی اور نقصانات کا جائزہ لیا اور مقامی اسکول میں قائم فلڈ ریلیف کیمپ کا بھی دورہ کیا۔ صوبائی وزیر ملک فیصل ایوب کھوکر نے چونگ موہنے وال اور مانگا منڈی میں سیلاب متاثرین کے امدادی کیمپس کا دورہ کیا
और मुतासरीन को दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। सूबाई वजीर ख्वाजा इमरान नजीर ने रुकन पंजाब असम्बली गजाली भट्ट के हमरा शादरा फर्ख आबाद में कायम रिलीफ कैंप का दौरा किया और मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों की निगरानी की। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर सैलाब ज़दगान के लिए रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन कामयाबी से जारी है। सूबाई वज़रा, ज़िला इंतजामिया और दीगर अफसरान खुद फील्ड में मौजूद हैं, ऑपरेशन की निगरानी कर रहे हैं। फील्ड अस्पताल और क्लिनिक ऑन व्हील भी सैलाब ज़दा इलाकों में मौजूद हैं और मुतासरीन को इलाज और अद्वियात फराहम की जा रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के सेक्रेटरी जनरल नैयर बुखारी समेत पार्टी रहनुमाओं ने बाबू साबू में रिलीफ कैंप का दौरा किया और मुतासरीन से यकजहती का इजहार किया। उन्होंने कहा कि मुतासरीन के लिए वसाइल की जरूरत है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने तंजीमों को इमदादी कामों में शिरकत की हिदायत की है। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाबी सूरत हाल के बाद पाक फौज की जानिब से रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन भरपूर अंदाज में जारी है। पाक फौज के जवान मुख्तलिफ इलाकों में सैलाब में फंसे लोगों के इनखला को यकीनी बना रहे हैं। रिपोर्ट करेंगे अहमद फराज। पंजाब के सैलाब से मुतासरा इलाकों में पाक फौज ने अपनी गैर मामूली मेहनत और जज्बे से मुतासरीन की जिंदगियों को बचाने के लिए भरपूर कार्रवाइयाँ की हैं। कसूर में फौज के जवान दिन रात एक करके सैलाब ज़दगान की मदद कर रहे हैं। कसूर में शदीद सैलाबी सूरत हाल की वजह से पाक फौज ने रात भर मुतासरीन को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया। न सिर्फ रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रहा बल्कि फौज ने मुतासरीन को तिबी इमदाद फराहम करने के साथ साथ मुफ्त अद्वियात भी फराहम की। मुतासरा खानदानों को रिलीफ कैंपों में मुंतकिल किया गया जहां उन्हें खाना, पानी और दीगर जरूरी एशिया दी गई। जंग, फैसलाबाद, चिन्योट और टूबरटेक्सिंग में पाक फौज के जवानों ने आबादी को बचाने के लिए बंद में शगाफ डाले, जिसके नतीजे में पानी नीचे की सिमत मुंतकिल हो गया और हजारों अफराद की जानें बच गई। फैसलाबाद के देहातों में 15,800 अफराद फंसे हुए थे, जिनमें से 14,050 अफराद को बहिफाजत रेस्क्यू किया गया। पाक फौज ने तानलियावाला तहसील में 5 रिलीफ कैंप्स, 18 मेडिकल कैंप्स और 6 रेस्क्यू कैंप्स कायम किए हैं, जहां सैलाब ज़दगान को न सिर्फ तिबी इमदाद फराहम की जा रही है बल्कि मुफ्त अद्वियात और दीगर जरूरियात भी फराहम की जा रही हैं। मुश्किल की इस घड़ी में पाक फौज दिन रात अपनी आवाम के शाना बशाना खड़ी है। अहमद फराज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सिख रहनुमा रमेश सिंह अरोड़ा ने कहा है कि सैलाब से मुतासरा इलाकों में बरवक्त इमदादी कार्रवाइयों पर पाक फौज और फील्ड मार्शल के शुक्रगुजार हैं। उन्होंने कहा कि दुनिया भर के सिख पाकिस्तान को अक़लियतों के लिए महफूज मुल्क समझते हैं। सिख रहनुमा ने कहा कि फील्ड मार्शल के करतारपुर के दौरे से दुनिया भर के सिखों का सर फख्र से बुलंद हुआ है। यात्री पाकिस्तान से मिलने वाले प्यार को कभी नहीं भूलते। में आया फ्लड आया और सब तो पहले थोड़ा धन्यवाद करते क्योंकि ये कहते तो दूसरे टाइम कह दी कि मेरे हेलीकॉप्टर उत्थे मौजूद होंगे जिथे लोड़ है, चाहे गुरु ग्रंथ साहब नूं उत्थों लैके बराजमर के होर करने से थोड़ा धन्यवाद। ये पाकिस्तान साडी धरती है, ये पाकिस्तान साडी जित जान है कि मैं अपनी सिविल एजुकेशन का इतना धन्यवाद करना एंड दे वर स्टैंडिंग विद अस लाइक एन आयरन एंड लाइकवाइज साडी जी पाक फौज दे जवान ने मेजर साहब उदों तक नहीं गए जब तक कि आखिरी छड़ा जो उत्तों रेस्क्यू नहीं चाहते। पाकिस्तान जोड़ा है उधर सिख का रिश्ता नौ ते मास का रिश्ता और इंशाल्लाह रिश्ता हमेशा कायम रहेगा, कायम दायम रहेगा। अज थोड़ा सिख कौम के नाल बैठना दुनिया भर का सिख अज उदा सिर जोड़ा है फखर नाल उच्चा होया। अज जिस टाइम पैगाम दुनिया भर में जाएगा कि फील्ड मार्शल साहब खुद तशरीफ लाए, सिख कौम के नाल बैठे, करतारपुर साहब आएंगे तो साडा माण होर वधेगा। दुनिया का सिख जोड़ा पाकिस्तान आके कहता है जो पाकिस्तान आते हैं उन्होंने एक एक चीजें देते कि पाकिस्तान इज नॉट सेफ फॉर द माइनॉरिटी, लेकिन वो जी संगत वापस जाती है जो प्यार लैके जाती है तो उन्होंने अखा च हंझू होंगे। प्यार उधरों जान लगे उन्होंने मुँह तो इको गल होती है कि दिल नहीं करता है पाकिस्तान छड़ के जाइए जिन्ना प्यार मिले। आज असी तुहाडे सामने बैठे हैं, ये जो मान तुसी सिख कम्युनिटी ने दिता है, and not only from the Sikh community of Pakistan. I am really thankful from the whole Sikh from the world कि आज करतारपुर साहब दे इस लांघे दे उत्ते करतारपुर साहब दा जो साडा नुकसान होया जिन्हां ने कीता उन्होंने ये सोच के बिल्कुल नहीं कीता कि ये गुरु नानक साहब दा आस्थान है। उन्होंने ये नहीं वे सोच के कीता कि साडा मजहबी जगह है। जो उस तो बाद तुसी विदिन 24 आवर्स कीता, ये बिल्कुल वर्ड्स नहीं हैं, इट्स जस्ट द इम्प्रेशन ऑफ आवर हार्ट एंड ब्रेन कि जो साडी करतारपुर साहब और जो अगे तुसी कर रहे हो करोगे ये वास्ते अगेन ग्रेटफुल सर। थैंक यू सो मच बाबा। दुनिया भर के किसी भी कोने च कोई सिख रह रहा इहदा फिर पाकिस्तान वाले पासे और पाकिस्तान की धरती के बड़े एहतराम नाल बड़े अकीदत नाल झुकदा है जी और असी साडे क्योंकि सारे कि सिख झुकदा हैगा तो दुनिया भर का जो सिख हैगा उनके अंदर दियां हर तरीके नाल अज पाकिस्तान दे नाल सारे लोगों का पूरा प्यार पाकिस्तान दुनिया भर के सिखा है।
ਸਾਡੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਮਾਣ ਦਿੱਤਾ, ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ, ਸਾਡਾ ਉਧਰ ਵੀ ਮਾਣ ਵਧਾਇਆ, ਇੱਧਰ ਵੀ ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਵਧਾਇਆ। ਪਰ ਅੱਜ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਓ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਰੱਖਿਆ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਿੱਖ ਤੁਹਾਡਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਹੋ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹਕੀਕੀ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਕ ਜੰਨਤ ਹੈ। ਪਾਕਿस्तान हमेशा जिंदाबाद। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने करतारपुर में सिख कम्युनिटी से खिताब करते हुए यकीन दहानी कराई कि सिख बिरादरी की तमाम इबादत गाहों की जल्द बहाली यकीनी बनाई जाएगी। खबरें और भी होंगी एक ब्रेक के बाद। हर वक्त बर वक्त हमें दुरुस्त, हर वक्त बर वक्त। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने PTMA के दफ्तर का दौरा किया और पंजाब में सैलाबी सूरत हाल और इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया। तफसील जानते हैं लाहौर मरकज की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में पंजाब में सैलाब की मौजूदा सूरत हाल और इमदादी सरगर्मियों का तफसील से जायजा लिया गया। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि मुसलसल बारिशों और भारत के पानी छोड़ने से सूरत हाल ज्यादा खराब हुई। मुल्क को कई दहाइयों के बाद सैलाब जैसी नागहानी सूरत हाल का सामना है, ताहम इस दौरान पूरी टीम की कारकर्दगी लायक तहसीन है। उन्होंने कहा कि तमाम इदारे सैलाब मुतासरीन के लिए जांफिशानी से काम कर रहे हैं। मेरे लिए बहुत खुशाइंद है एज ए चीफ एग्जीक्यूटिव कि मेरे तमाम डिपार्टमेंट्स ने इंक्लूडिंग माय मिनिस्टर्स, स्पेशली ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब जिन्होंने दिन रात एक किया है, सीनियर मिनिस्टर ने दिन रात एक किया है, CM ऑफिस की टीम ने दिन रात एक किया है। मैं सबको एक्नॉलेज भी करना चाहती हूँ, अप्रिशिएट भी करना चाहती हूँ। और मेरे लिए एज ए चीफ एग्जीक्यूटिव सबसे हार्टनिंग बात यह है कि पैरा हो या कोई भी इंस्टीट्यूशन हो, सब ने बहुत ही अच्छे तरीके से एक फैमिली की तरह, एक टीम की तरह काम किया है, जिससे एक तासुर ये उभरा है कि पंजाब में डिफरेंट डिपार्टमेंट्स नहीं है, एक गवर्नमेंट है, एक टीम है जिसका नाम टीम पंजाब। मैं पाकिस्तान आर्मी का भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जिनके जवानों ने, जिनके ऑफिसर्स ने रेस्क्यू ऑपरेशन में हमारी पूरी मदद की और जो शाना बशाना गवर्नमेंट के उन्होंने अपना पूरा किरदार अदा किया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि रिलीफ ऑपरेशन पर मजीद तवज्जो देने की जरूरत है। मुल्तान, ओकाड़ा, टोपाटेक सिंह, साहिवाल, रहीम यार खान और दीगर इजला में पेश के इंतजामात यकीनी बनाए जाएं। उन्होंने कहा कि रेस्क्यू टीमें शहरियों को महफूज मकामात पर पहुँचाने के साथ साथ उनके माल मवेशी और सामान के इनखला को भी यकीनी बनाएं और इस सिलसिले में जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को भी यकीनी बनाया जाए। तमाम डिस्ट्रिक्ट्स को मेरी ये स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन है कि वो अपने बेड़े अरेंज करें ताकि वो उसके ऊपर एक वक्त में बहुत बड़ी तादाद में जो मवेशी है उसको आप रेस्क्यू कर सकते हैं, इवैक्यूएट कर सकते हैं। आपने पैसों की फिक्र नहीं करनी, जहां जहां खाने की जरूरत है, ड्राई राशन की जरूरत है, कुक्ड मील की जरूरत है, आप उसको हजारों की तादाद में जो है वो इंश्योर करें कि हर ऐसे शख्स तक खाना पहुंचे जिसकी एक्सेस नहीं है राशन तक। वज़ीर आला ने कहा कि हम सब आवाम के जवाबदेह हैं। मुतासरीन को सहूलतों की फराहमी और उनकी मुकम्मल बहाली को यकीनी बनाया जाएगा। शुमाइला शब्बीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नाज़रीन, दरियाए चुनाब में चिन्योट के मकाम पर बड़ा सैलाबी रेला गुजर गया है। रेले से 100 से ज्यादा देहात और 1 लाख से ज्यादा लोग मुतासर हुए हैं। हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन के लिए फ्लड रिलीफ कैंप कायम किए हैं। तफसील हाफिज मोहम्मद अली आबिद से। दरियाए चनाब में चिन्योट के मकाम पर जो बड़ा सैलाबी रेला आया था, अब वो गुजर गया और उसके अवाखिर चल रहे हैं। इस सैलाब ने चिन्योट जिला के 100 से ज्यादा गांव मुतासर किए हैं, 15,000 से ज्यादा घर जो हैं वो मुतासर हुए हैं और तकरीबन 1 लाख के करीब अफराद मुतासर हुए हैं और 22,000 के करीब मवेशी जो हैं उनको रेस्क्यू किया गया है। हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन के लिए फ्लड रिलीफ कैंप कायम किए हैं। वहाँ पर मेडिकल रिलीफ दिया गया है, लोगों को मेडिकल के अलावा 2 वक्त का खाना दिया जा रहा है। हुकूमत बिल्कुल एक्टिव है और हम जितने भी लोग मुतासर हुए हैं उनके घरों में खुद जाकर, अब ये वाला इलाका मुतासर हुआ है तो 2 वक्त का खाना जो है ना वो हम उनकी दहलीज पर फराहम कर रहे हैं। इसके अलावा जिनको जहाँ पर टेंट्स की जरूरत है वो दे रहे हैं। जानवर लेकर आए हुए लोग उनको चारा भी हम मुहैया कर रहे हैं। मुश्किल घड़ी आई, मुश्किल वक्त दे विच हुकूमत साडे नाल खड़ी है, उस दे नाल इसी बाकी पूरा अमला माशाअल्लाह सारा
हुकूमत ने बड़ा साथ दिता है। हम जो है ना वज़ीर आला पंजाब, वज़ीर आला का बहुत बहुत शुक्रगुजार है कि उन्होंने मुश्किल घड़ी में हमारी बहुत मदद की है। और फ्लड रिलीफ कैंप्स में हुकूमत की तरफ से ज़िले हुकूमत ने ख़ास तौर पर जो है वो इनके लिए बिस्तर का इंतज़ाम किया है और जानवर जो हैं उनको रेस्क्यू किया गया है और जानवरों के लिए महकमा लाइफ स्टॉक की तरफ से वेटरनरी डॉक्टर जो हैं वो कैंपों में मौजूद हैं, उनके लिए वाफिर मिकदार में चारा मौजूद है। इसी तरह डिप्टी कमिश्नर जो हैं वो खुद रिलीफ कैंपों में जाकर और ऐसी जगह जहाँ सैलाब मुतासरीन मौजूद हैं दी गई सहूलियात हैं उनको मज़ीद बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के वज़ीर ममलकत खेलदास कोहिस्तानी ने कहा है कि भारत हमेशा से पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करता रहा है। कराची में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीली की वजह से पाकिस्तान को बड़े चैलेंजेस का सामना है, ताहम पंजाब में आने वाले इस सैलाब में भारतीय आबी जारहियत भी शामिल है। खेलदास का कहना था कि सिंध में भी सैलाबी सूरत हाल का खदशा है, शहरी महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाएं। चेयरमैन कश्मीर कमेटी राना कासिम नून ने कहा है कि भारत की तरफ से बगैर इतला दिए दरियाओं में पानी छोड़ना आबी जारहियत है। मुल्तान की तहसील शुजाबाद और जलालपुर पीरवाला में सैलाब से मुतासर इलाकों के दौरे के मौके पर पीटीवी न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर ने कहा कि हुकूमत शहरी आबादियों को सैलाब से बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। राना कासिम नून ने कहा कि तमाम हुकूमती इदारे अलर्ट हैं, किसी भी किस्म के हालात में शहरियों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने सैलाबी सूरत हाल की निगरानी के लिए मुकर्रर किए गए वज़रा से राबता किया। उन्होंने कहा कि मंगल और बुध की रात दरियाए सिंध में सैलाब आने का खदशा है। दरिया के दाएं और बाएं किनारों के बंदों और नहरी निज़ाम की कड़ी निगरानी की जाए। उन्होंने हिदायत की कि तमाम मुतालिका महकमे और इंतजामिया फील्ड में मुतहर्रिक रहें और सूबाई वज़रा तमाम इक़दामात की खुद निगरानी करें। वज़ीर आला सिंध ने दरिया के किनारों या कच्चे में रहने वाले लोगों को इंतजामिया से ताअवुन करने की अपील की। पिशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश हुई, जिससे बरसाती नालों में तुगयानी के साथ साथ अर्बन फ्लडिंग भी हुई। रिपोर्ट कर रहे हैं पिशावर से अदनान शाह। खैबर पख्तूनख्वा में मानसून बारिशों का सिलसिला बदस्तूर जारी है। पेशावर समेत सूबे के मुख्तलिफ अजला में गुज़श्ता शब और आज सुबह तेज बारिश हुई। तेज बारिश के बायस बरसाती नालों में तुगयानी आई और नशीबी इलाके ज़ेरे आब आए। तेज बारिश के बाद अंदरूनी पेशावर शहर की सड़कों पर पानी जमा हुआ। बारिश का पानी घरों और दुकानों में दाखिल हुआ, जिससे शहरियों को मुश्किलात दरपेश आईं। PDMA के मुताबिक खैबर और पेशावर में तेज बारिशों के बायस बड़ी नाला में पीर बाला और दरमलंगी के मकाम पर सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई। बड़ी नाले के करीब रहने वाले शहरी आबादी को फौरी तौर पर महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की हिदायत पर रेस्क्यू 1122 और PDMA की टीमों ने शहरी इलाकों से पानी निकाला। वज़ीर आला ने मुतल्लिका हुकाम को हिदायत की कि सूरत हाल मामूल पर आने तक मुतासिरा इलाकों में इमदादी टीमों की मौजूदगी यकीनी बनाई जाए। जिला खैबर की तहसील लंडी कोतल और मज़ाफ़ात में तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश हुई, जिससे बरसाती नाले में तुग़यानी आई। ज़िले इंतज़ामिया ने NHA की मशीनरी के जरिए रोड से मलबा हटाया। PDMA के मुताबिक मानसून बारिशों का सिलसिला मंगल तक जारी रहने का इम्कान है। अदनान शाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, पेशावर। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान गुलबर खान ने नासिराबाद में सैलाब से मुतासरा खानदानों से मुलाकात की और उनके साथ दिली हमदर्दी का इजहार किया। वज़ीर आला ने कहा कि सैलाब से मुतासरा इलाकों की बहाली अव्वलीन तरजीह है और इस मकसद के लिए मुतल्लिका सेक्रेटरीज को एमरजेंसी बुनियादों पर काम की हिदायत की गई है। उन्होंने वाज़ेह किया कि जहाँ तरक्याती कामों की रफ्तार सुस्त है वहाँ फौरी बेहतरी लाई जाएगी। नाज़रीन, सदर आसिफ अली जरदारी ने 11वीं कौमी मालियाती कमीशन की तश्कील में तब्दीली की मंजूरी दे दी है। बलूचिस्तान हुकूमत ने अपना नॉन एक्स ऑफिशियल रुकन तब्दील करके महफूज अली खान को 11वीं NFC का नॉन एक्स ऑफिशियल रुकन नामजद किया है। सदर मुमलकत ने नई नामजदगी की मंजूरी दी, जिसके बाद पिछली मंजूरी मनसूख हो गई। सदर आसिफ अली जरदारी ने क्रिमिनल लॉज तरमीमी बिल 2025 की भी मंजूरी दी। सदर आसिफ अली जरदारी ने पेट्रोलियम तरमीमी बिल 2025 की मंजूरी दे दी है। ये कानून पेट्रोलियम शोबे के रेगुलेशन को जदीद बनाने और शफाफियत बढ़ाने में मददगार साबित होगा। तरमीमी एक्ट स्मगलिंग और गैर कानूनी पेट्रोल पंप्स के खिलाफ इकदाम मजीद मुअस्सर बनाएगा। खिलाफ वर्जियों से सख्त सजाएं और जुर्माने बढ़ा दिए गए हैं। पेट्रोलियम तरमीमी बिल में पेट्रोलियम मसनूआत की IT बेस्ड ट्रैकिंग मुतारिफ कराई गई है। कानून से स्मगलिंग और टैक्स चोरी के खिलाफ इकदाम मजीद मुअस्सर होंगे। सदर आसिफ अली जरदारी ने पाकिस्तान लैंड पोर्ट अथॉरिटी बिल 2025 की मंजूरी दे दी है। ये बिल सदर ममलकत की मंजूरी के बाद एक्ट बन गया है। पाकिस्तान लैंड पोर्ट अथॉरिटी सरहदी गुजरगाहों पर सामान और अफराद की नकलो हरकत में सहूलत फराहम करेगी। पाकिस्तान भारत और बांग्लादेश के बाद खित्ते का तीसरा मुल्क बन गया जिसने लैंड पोर्ट अथॉरिटी कायम की। लैंड पोर्ट अथॉरिटी सरहदी इदारों के साथ मौसर हमआहंगी के लिए मजबूत मैकेनिज्म तश्कील देगी, जो तिजारती सहूलत और इलाकाई बंदरगाहों की मुसाबकत बढ़ाने में मददगार होगी। अथॉरिटी बैनुल अक़वामी मुआहदों और कन्वेंशंस के तहत पाकिस्तान की जिम्मेदारियों को पूरा करने में भी किरदार अदा करेगी।
اور کوہاٹ امن معاہدہ کرم کے عوام کے لیے امن، خوشحالی اور استحکام کا ضامن ثابت ہو رہا ہے۔ نومبر 2024 میں پارا چنار جانے والے قافلے اور بگن بازار پر دہشت گرد حملوں کے بعد حکومت، مقامی عمائدین اور سیکیورٹی اداروں نے مشترکہ کوششوں سے امن قائم کیا۔ معاہدے کے تحت 997 بنکرز مسمار، 547 بڑے ہتھیار رضاکارانہ طور پر واپس لیے گئے، جبکہ ٹل پارا چنار روڈ کو محفوظ بنانے کے لیے 120 سے زائد پوسٹیں قائم کی گئیں اور خصوصی فورس تعینات کی گئی۔ نوجوانوں کے لیے سپورٹس گراؤنڈز، مختلف علاقوں میں اسٹریٹ لائٹس اور سولر منصوبے مکمل اور بگن بازار میں 102 نئی دکانیں تعمیر کر کے دکانداروں کے حوالے کر دی گئیں۔ 11 اگست 2025 کو پارا چنار میں ہونے والے مشترکہ جرگے میں لوور کرم کے عمائدین کی خصوصی شرکت کے دوران دیرپا امن کے قیام کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد۔ کہ مذہب کے نام پر ڈرایا گیا، ہم چپ رہے۔ جہاں درگزر کا حکم تھا وہاں دہشت کا سبق پڑھایا گیا، ہم چپ رہے۔ ہمارے اطراف میں خوف ناچتا رہا، ہم چپ رہے۔ ہماری مسجدوں اور مدرسوں سے خون رستا رہا، ہم چپ رہے۔ ہماری سوچوں پر قفل لگتے رہے، ہم چپ رہے۔ اپنے ہی ہماری جڑیں کھوکھلی کرتے رہے، ہم چپ رہے۔ ہمارے جوانوں کی سوچ کو پامال کیا گیا، ہم چپ رہے۔ ہر کلمہ گو سے سوال کیا گیا، ہم چپ رہے۔ یاد رکھیں، چپ رہنے سے حالات نہیں بدلتے۔ نفرت پھیلانے والوں سے لڑنے کے لیے سب کو بولنا پڑتا ہے، تو بولو اپنی بقا کے لیے، بولو اس دھرتی سے وفا کے لیے۔ درست، ہر وقت، بر وقت۔ ناظرین، ملک بھر میں سیلابی صورتحال ہے اور سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پی ڈی ایم اے کی طرف سے اور متعلقہ انتظامیہ کی جانب سے امدادی سرگرمیاں بھی جاری ہیں، جبکہ حکام کی جانب سے کیمپس بھی قائم کیے گئے ہیں اور لوگوں کی امداد کی جا رہی ہے۔ اور اس حوالے سے جو لوگ ہیں ان کو محفوظ مقامات پر منتقل بھی کیا جا رہا ہے اور پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ نقصان کو کم سے کم پیمانے پر محدود کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ جو ریلیف آپریشن کی سرگرمیاں ہیں وہ بھی جاری ہیں۔ ہمارے نمائندے نوید حیات اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے کچھ تفصیلات اور کچھ تازہ ترین اپڈیٹس لے لیتے ہیں۔ نوید، آگاہ کیجیے گا اس وقت کہاں پر موجود ہیں آپ اور صورتحال کیا ہے؟ جی بالکل، میں اس وقت لاہور میں شادرہ کے مقام پر دریائے راوی کے پاس موجود ہوں، اور اگر اب میں پانی کے بہاؤ کی بات کروں تو گزشتہ روز جس طرح 2,20,000 کیوسک جو پانی کا ریلا یہاں سے گزر رہا تھا، اب وہ انتہائی پانی کے کمی کے بعد اب جو ہے 1,08,000 جو کیوسک ہے پانی کا ریلا یہاں سے گزر رہا ہے۔ اس سے پیچھے جو جسر کا مقام ہے وہاں پر 93,000 کیوسک رہ چکا ہے پانی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہی پانی جب آگے جا رہا ہے تو اس وقت ہیڈ بلو کے مقام پر 2,23,000 کیوسک جو ہے پانی کا ریلا وہاں سے گزر رہا ہے۔ اگر بات کی جائے شادرہ کے ارد گرد کی آبادیوں کی، تو جو گزشتہ روز جن آبادیوں میں پانی داخل ہو چکا تھا وہاں پر ریسکیو ضلع انتظامیہ کے اداروں نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ان لوگوں کے انخلاء کو عمل کو جلد از جلد یقینی بنایا ہے، اور تمام افراد کو نہ صرف محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے، ان کے ساتھ ساتھ جو ان کے مویشی تھے ان کو بھی محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ جو ان کے لیے جو بندوبست کیا گیا تھا رہائش کا، وہاں پر ان کو کھانے پینے کی اشیاء کے ساتھ ساتھ تمام میڈیسن جو ہے وہ فراہم کی جا رہی ہیں تاکہ کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہ آ سکے۔ آج جو ہے وہ بارشوں کا جو 9واں سپیل ہے مانسون کا وہ شروع ہو چکا ہے، جس کے باعث جو ہے لاہور اور اس کے گرد و نواح میں مزید جو ہے وہ موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں، اور پی ڈی ایم میں نے یہی ظاہر کیا گیا کہ لاہور سمیت پنجاب کے جو دیگر اضلاع ہیں یہاں پر اگر مانسون کی موسلادھار بارشیں ہوتی ہیں تو اس کے جو علاقے ہیں وہاں پر اربن فلڈنگ کے خدشات ہیں، جس سے نہ صرف دریائے راوی بلکہ چناب میں پانی کے بہاؤ میں جو ہے وہ اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو ہے تمام متعلقہ اداروں کو فیلڈ میں رہنے کی اور تمام انتظامات کو مکمل کرنے کی جو ہے وہ ہدایت کر رکھی ہے تاکہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے جو ہے بروقت نپٹا جا سکے۔ جی
بہت شکریہ نوید حیات، اس کے حوالے سے آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت ریلیف کی اور جو سرگرمیاں ہیں وہ بھی جاری ہیں. اس کے علاوہ حفاظتی اقدامات کے حوالے سے بار بار عوام پر بھی زور دیا جا رہا ہے کہ وہ انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں. اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، کیونکہ جب سے یہ سیلابی ریلے نے متاثر کرنا شروع کیا ہے لاہور کے اور ارد گرد کی آبادیوں کو، تو وزیر اعلیٰ پنجاب کی یہی واضح ہدایت تھی کہ کوئی جانی نقصان جو ہے وہ نہ، اور مالی نقصان میں کم سے کم کمی کی جو ہے وہ توقع پیش کی جا رہی تھی. اسی لیے جو نہ صرف ضلع انتظامیہ بلکہ ریسکیو 1122 کے علاوہ دیگر جو فلاحی تنظیمیں ہیں وہ اس جو کام میں سرگرم عمل ہیں، اور جتنے بھی ریسکیو کے عمل ہے اس کو جلد از جلد یقینی بنایا جا رہا ہے، اور لوگوں کے انخلاء کے عمل کو بھی یقینی بنایا جا رہا ہے تاکہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے جو ہے بر وقت نپٹا جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو محفوظ مقامات پر بھی منتقل کیا گیا ہے، اور ریسکیو کے عمل کو جس طرح جلد از جلد ریکور کیا گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ لاہور میں ایسا کوئی جو واقعہ ہے وہ سامنے جانی نقصان کا سامنے نہیں آیا. اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی چیزیں جو اشیاء رہ چکی تھی وہ بھی جتنی جلدی ہو سکے ان کو ریکور کیا گیا ہے اور محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے. جی بہت شکریہ حیات، تفصیل سے آپ نے ہمیں آگاہ کیا. ناظرین، ماہ ولادت بسعادت کی بات کرتے ہیں. پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ انسانیت کے لیے بہترین نمونہ ہے. آپ کی زندگی کا ہر پہلو رہنمائی اور روشنی کا سرچشمہ ہے. پشاور سے مرسلین خان کی رپورٹ دیکھیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچپن ہی سے سچائی، دیانت اور اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کیا. اہل مکہ آپ کو صادق و امین کے لقب سے یاد کرتے تھے. آپ نے جہالت، ظلم اور اخلاقی پستی میں ڈوبے ہوئے قوم کو تا قیامت تمام اقوام کا امام بنا دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد دنیا کے لیے ایک رحمت تھی، دنیا کے لیے ایک خوشخبری تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی بھی نبی دنیا میں آنے والا نہیں ہے، وہ خاتم الانبیاء ہے. 40 برس کی عمر میں نبوت عطا ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے توحید، مساوات اور انسانیت کا درس دیا. قریش کی سخت مخالفت، تکالیف اور معاشرتی بائیکاٹ کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبر و استقامت کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا. ہجرت مدینہ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی ریاست قائم کی جہاں عدل و انصاف، رواداری اور بھائی چارے کی بنیاد رکھی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غلاموں، یتیموں، عورتوں اور مزدوروں کو عزت بخشی. بطور شوہر اور والد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محبت، شفقت اور حقوق کی پاسداری کی مثال قائم کی. بطور حکمران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دشمن کو بھی معاف کر کے رحمت للعالمین ہونے کا عملی ثبوت دیا. مرسلین خان، پی ٹی وی نیوز، پشاور. بات کریں گے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کی، جہاں گزشتہ 37 سال کے دوران بھارتی فورسز کے ہاتھوں جبری طور پر لاپتہ ہونے والے ہزاروں کشمیریوں کے اہل خانہ آج بھی انصاف کے منتظر ہیں. جبری گمشدگیوں کے متاثرین کے عالمی دن کے موقع پر کشمیر میڈیا سروس کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مقبوضہ علاقے میں آزادی پسند کشمیریوں کو 1989 سے بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں قتل، جبری گمشدگیوں، تشدد اور آبرو ریزی جیسے مظالم کا سامنا ہے. بھارتی فوجیوں نے اس عرصے کے دوران 8000 سے زائد کشمیریوں کو دوران حراست لاپتہ کر دیا ہے. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مقبوضہ علاقے میں مختلف کالے قوانین کے تحت بھارتی فوجیوں کو نہتے کشمیریوں کے قتل، گرفتاری، ہراساں کرنے اور املاک کی توڑ پھوڑ کی کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے. کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر سے ایک بیان میں لاپتہ افراد کے اہل خانہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے عالمی برادری سے اپیل کی کہ وہ ان ہزاروں کشمیریوں کے بارے میں معلومات کی فراہمی میں اپنا کردار ادا کریں. تحریک حریت جموں کشمیر نے کہا ہے کہ بھارت جبر و استبداد کے ہتھ کنڈوں سے کشمیریوں کے جذبہ آزادی کو ہرگز دبا نہیں سکتا. تحریک حریت کے ترجمان نے سری نگر سے ایک بیان میں کہا کہ مسائل اور تنازعات کو جنگ و جدل اور ظلم و ستم کے ذریعے حل نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا بھارت کو چاہیے کہ وہ امن و انصاف کا راستہ اختیار کرے اور کشمیریوں کو حق خود ارادیت دے. ناظرین، ملک بھر میں مستحق مریضوں کو فری ڈائلسس کی سہولت دینے والے فلاحی ادارے رحمان فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام خصوصی ورکشاپ اسلام آباد میں ہوئی. ورکشاپ کا بنیادی مقصد صحت مند طرز زندگی کا فروغ اور ادارے کے لیے فنڈ ریزنگ تھا. فلاحی ادارے کے چیئرمین ڈاکٹر وقار احمد نیاز نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ رحمان فری ڈائلسس سینٹر میں نادار افراد کا فری علاج کیا جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ مخیر حضرات اس ادارے کا ساتھ دیں تاکہ دکھی انسانیت کی خدمت جاری رکھی جا سکے. ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید. ناظرین، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں بارش کا سلسلہ جاری رہا.
محکمہ موسمیات کے مطابق مونسون بارشوں کا نواں سپیل 2 ستمبر تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ نوید حیات سے تفصیل دیکھیے۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری رہا۔ لاہور میں مجموعی طور پر 102 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ سب سے زیادہ بارش 156 ملی میٹر نشتر ٹاؤن میں ہوئی۔ اس کے علاوہ اپر مال میں 124، تاج پورہ میں 120، گلشن راوی میں 102 ملی میٹر بارش ہوئی۔ بارش کے باعث نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا، تاہم واسا اور دیگر اداروں نے پانی کے بروقت انحلا کو یقینی بنایا۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق اٹک، چکوال، جہلم، گجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں بھی بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ مزید موسلادھار بارشوں کا امکان بھی ہے، جس سے پنجاب کے دریاؤں اور ان سے ملحقہ ندی نالوں میں شدید سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ بارش کے باعث جو مین سٹی سینٹرز ہیں، جس میں پنجاب کے زیادہ سینٹرز ہیں، لاہور ہے، گجرانوالہ ہے، گجرات ہے، سیالکوٹ ہے، ساہیوال، ان علاقوں میں جو ہے اربن فلڈنگ کا بھی اندیشہ ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب کے تمام اضلاع کی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہیں اور واسا، ریسکیو سمیت تمام اداروں کی ٹیمیں فیلڈ میں موجود رہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں بارشوں کا یہ سلسلہ وقفے سے جاری رہے گا، جس سے دریاؤں اور ندی نالوں میں طغیانی کے خدشات ہیں۔ نوید حیات، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ کھیلوں کی خبروں میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ 3 ملکی T20 سیریز کے دوسرے میچ میں پاکستان نے متحدہ عرب امارات کو 208 رنز کا ہدف دیا ہے۔ شارجہ میں پاکستان نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ صاحبزادہ فرحان 8، فخر زمان 6 اور سلمان علی آغا 5 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ سائم ایوب نے 38 گیندوں پر 69 رنز کی اننگز کھیلی، جس میں 4 چھکے اور 7 چوکے شامل تھے۔ حسن نواز نے 26 گیندوں پر 56 رن سکور کیے، انہوں نے 6 چھکے اور 2 چوکے لگائے۔ محمد نواز نے 25 اور محمد حارث نے 1 رن بنایا۔ یو اے کی جانب سے صغیر خان اور جنید صدیقی نے 3 وکٹیں حاصل کیں۔ سری لنکا نے زمبابوے کو پہلے ایک روزہ میچ میں دلچسپ مقابلے کے بعد 7 رن سے ہرا کر 2 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر لی۔ میچ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا گیا۔ ہرارے میں سری لنکا نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 50 اوورز میں 6 وکٹوں پر 298 رنز بنائے۔ پیتھم نسانکا 76 رنز کے ساتھ ٹاپ اسکورر رہے۔ کوندو مینڈس 57 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ جانت لیاناگے 70 رنز پر ناٹ آؤٹ رہے۔ زمبابوے کے رچرڈ نگاراوا نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ جواب میں زمبابوے کی ٹیم 50 اوورز میں 8 وکٹوں پر 291 رنز بنا سکی۔ سکندر رضا کے 92، بین کرن کے 70 اور کپتان شان ولیمز کے 57 رنز بھی ٹیم کو کامیابی دلانے کے لیے ناکافی ثابت ہوئے۔ آخری اوور میں زمبابوے کو 10 رنز درکار تھے اور اس کی 5 وکٹیں باقی تھیں۔ دلشان مدوشنکا نے ہیٹ ٹرک کر کے سری لنکا کو کامیابی سے ہمکنار کیا۔ دلشان مدوشنکا نے 4 وکٹیں حاصل کیں۔ تیسرے بیلٹ اینڈ روڈ انٹرنیشنل باکسنگ گالا میں پاکستان نے 1 چاندی اور 3 کانسی کے تمغے جیت لیے۔ چین میں ہونے والے 15 روزہ ایونٹ میں 26 ممالک کی 34 ٹیموں نے شرکت کی۔ عائشہ ممتاز نے 48 کلو گرام کیٹیگری میں چاندی کا تمغہ جیتا۔ 50 کلو گرام کیٹیگری میں ماریا رند، ملائکہ زاہد نے 54 کلو گرام اور قدرت اللہ نے 57 کلو گرام کیٹیگری میں کانسی کے تمغے اپنے نام کیے۔ سربیا کے نوواک جوکووچ کا ریکارڈ 25ویں گرینڈ سلیم کے لیے سفر جاری ہے۔ جوکووچ US اوپن کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ نیو یارک میں کھیلے گئے تیسرے راؤنڈ میں جوکووچ نے برطانیہ کے کیمرون نوری کے خلاف 4 سیٹس میں کامیابی حاصل کی۔ نوواک جوکووچ نے کیمرون نوری کو 6-4، 6-7، 6-2 اور 6-3 سے ہرا دیا۔ اسپین کے کارلوس الکراز نے اٹلی کے لوسیانو ڈارڈیری کو اسٹریٹ سیٹس میں شکست دی۔ الکراز نے میچ کے دوران میڈیکل ٹائم آؤٹ بھی لیا، تاہم ڈارڈیری کو 6-2، 6-4 اور 6-0 سے بآسانی مار دی۔ فرانس کے ارجان منرینو امریکہ کے بین شیلٹن کے خلاف میچ کے دوران انجری کی وجہ سے دستبردار ہو گئے۔ مقابلہ 2-2 سیٹ سے برابر رہنے کے بعد 5ویں اور فیصلہ کن سیکنڈ بین شیلٹن کی مت ہار۔ امریکہ کے فرانسس تیافو کو جرمنی کے یان لینارڈ سٹرف نے 6-4، 6-3 اور 7-6 سے ہرا کر ایونٹ سے باہر کر دی۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔